नमस्कार दोस्तों, ये है वायरल फैक्ट। अब पाकिस्तान के अंदर धमाके होने एकदम आम बात हो चुकी है। बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी मतलब कि बीएलए या फिर कहे कि टीटीपी तहरीक-ए-तालिबान पाकिस्तान आए दिन हमले करते रहते हैं और अब ये खुल्लम-खुल्ला कह रहे हैं कि हम आने वाले दिनों में और भी बड़े हमले करेंगे और ये हमले स्पेशली हम करेंगे पाकिस्तानी आर्मी के खिलाफ और हम सिविलियन को उतना नहीं मारेंगे जितना पाकिस्तानी आर्मी को मारेंगे। और लाहौर के अंदर भी यही हुआ है, मतलब कि बहुत बड़ा धमाका यहाँ पर हुआ है। अब देखने वाली बात ये है कि हम डेफिनिटली सबसे पहले हमारे मुँह में यही बात आएगी कि भई जो अब तक पाकिस्तान करता आया था उसका उसको फल मिल रहा है। और पूरी दुनिया में जो बम धमाके स्पेशली इंडिया के अंदर जितने बम धमाके उसने करवाए हैं, अब वही रिपीट पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान के लोग ही कर रहे हैं। जैसे कि टीटीपी हो गए और बीएलए जैसी यहाँ पर संस्थाएँ हो गई। दोस्तों इसी के साथ ये वीडियो शुरू करते हैं और आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमें सब्सक्राइब अब तक नहीं किया तो ज़रूर कर दें। वीडियो शुरू करते हैं। लाहौर में पेश आया बम धमाका हुआ जिसमें 9 साला बच्चे समेत 2 अफराद जाँ बहक हुए, 25 के करीब लोग हुए। हम जख्मियों की सेहतयाबी के लिए दुआगो हैं और जो लोग जाँ बहक हुए हैं उनके लवाहिकीन के लिए सब्र की दुआ भी करेंगे। 3-4 शहरों में हाई अलर्ट जारी है और इस किस्म की अफवाहें हैं कि दहशतगर्दी के वाक़यात हो सकते हैं, जिसमें कोयटा, पेशावर, इस्लामाबाद, लाहौर और कराची शामिल थे। और कल से हमने रेंजर्स वगैरह को डिप्यूट किया हुआ है इमरजेंसी के लिए और इसमें ये एक खूनी हादसा हुआ है और इसमें 3 कीमती जानें अल्लाह को प्यारी हुई हैं, लेकिन एक दोबारा लहर इस मुल्क में दहशतगर्दी की जारी करने की मुल्क दुश्मन कोशिश कर रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला इनको नाकाम करें। बहुत अफसोसनाक खबर है, बहुत अफसोसनाक वाक़या है। पाकिस्तान का दिल है लाहौर और लाहौर का दिल है अनारकली बाजार। एक वाक़या होता है, एक धमाका होता है आज दोपहर के, जिसमें मासूम जानें भी ज़ाया होती हैं और बहुत से लोग ज़ख्मी होकर अस्पताल पहुंच जाते हैं। आखिर ये वाक़या क्यों हुआ, क्या मुहर्रिकात थे, वाक़े के बाद किस तरीके से रेस्क्यू किया गया, और ख़ास तौर पर एक ऐसे मौके के ऊपर कि जब 2-4 दिन पहले इस्लामाबाद में एक वाक़या हुआ जिसमें पुलिस एहलकारों की शहादत हुई। वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने उस वाक़े के बाद फरमाया कि यह दहशतगर्दी का वाक़या लगता है। एक जानिब के जहां तालिबान से मुज़ाकरात भी हो रहे हों, जहां पर दीगर सारे मामलात भी हों, थ्रेट अलर्ट भी जारी किया जा चुका हो, उसके बाद सिक्योरिटी के कितने इंतजामात किए गए उसका भी जायज़ा लेंगे और आखिर पाकिस्तान मुस्तकबिल में इस तरीके के धमाकों से किस तरीके से बच सकता है, कुछ बात उसके ऊपर भी करेंगे। गर्दी का तो खतरा था, 3 दिन पहले इन्होंने इस्लामाबाद में किया और एक पुलिस वाले को शहीद किया और 2 इनके लोग मारे गए। और ये कोयटा, पेशावर और लाहौर, इस्लामाबाद के थ्रेट्स थी और तमाम अदारे अलर्ट थे, लेकिन इसके बावजूद ये कामयाब हो गए। ये गुंजानाबाद इलाके में हादसा हुआ है। हमारी हमदर्दियां शुहदा के साथ हैं और हमें ये तमाम सूरत हाल पे कौम को नजर रखनी चाहिए कि पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी की एक लहर आ सकती है और जिसका हमने सारी कौम ने मिलकर मुकाबला करना है। और इंशाअल्लाह ताला अभी तो इसकी तफ्तीश जारी है, 3-4 घंटे हुए और ये एक वजनी बम था और इन्होंने गुंजानाबाद इलाके में इसका इंतखाब किया है और इसकी जो भी तहकीकात मुकम्मल होती हैं तो कौम को उसमें एतमाद मिलेंगे इंशाअल्लाह। सीज फायर तो नहीं है टीटीपी के साथ, और के साथ जो पहले सीज फायर थी वो खत्म हो चुकी है और अब इसमें ये किसने किया अभी मैं ये कुछ नहीं कह सकता जब तक इंक्वायरी मुकम्मल ना हो। ये तकरीबन 2-1 बजे का वाक़या है, लेकिन इस पे काम हो रहा है और जब तहकीक मुकम्मल हुई तो उसके बाद इसकी रिपोर्ट जारी करेंगे। दहशतगर्दी के तो खतरात हैं। अब जो हमारे पड़ोस में हालात बन रहे हैं वो दहशतगर्दी के वाक़यात रूनुमा हो सकते हैं। हमें अलर्ट रहना चाहिए, हमें तैयार रहना चाहिए। जी, दहशतगर्दी के खतरात मौजूद थे, थ्रेट अलर्ट मौजूद था, एक वज़नी बम धमाका था। शेख रशीद साहब ने इन तमाम बातों के साथ बड़ी आसानी से कह दिया कि कौम को संजीदा रहना होगा, कौम को होशियार रहना होगा। कौम तो ज़ाहिर है कि होशियार है ही, लेकिन शेख रशीद साहब और उनकी इंतज़ामिया क्या मामलात करती रही, किस तरीके से, क्या लाहौर में थ्रेट होने के बावजूद यहाँ की सिक्योरिटी का कोई अलर्ट था, इसका भी जायज़ा लेंगे। शाहिद साहब ज़रा थोड़ा सा बताइएगा किस वक्त वाक़या हुआ। वैसे तो इसकी बाज़गश्त सुबह से हम सुन ही रहे हैं, लेकिन ख़ास तौर पर आप जो मौजूद हैं, आपने जब आप उस जगह पर पहुंचे कितने बजे पहुंचे और आंखों देखा हाल उस वक्त क्या था जब आप वहां पर पहुंचे, कितनी देर बाद पहुंचे धमाके के? जी बिल्कुल फवाद, ये आज तकरीबन 1:46 पर जो है लाहौर का एक बड़ा गुंजान और मारूफ बाज़ार है अनारकली। अगर ये लाहौरी साइड से अगर अनारकली बाज़ार की तरफ अंदर एंटर हो तो ये शुरू के अंदर ही एक जो प्लाजा है वहाँ उसके फर्स्ट फ्लोर पे एक निजी बैंक है, उसके नीचे दुकानें हैं, पानों की दुकानें हैं जहाँ पान मटीले का सामान है और उसके साथ ही एक पान गली जो बड़ी मशहूर है। यहाँ पूरे पंजाब से जो है लोग आते हैं, लाहौर से भी यहाँ आते हैं ख़रीदारी के लिए कुछ ये पान वगैरह का सामान लेने। यहाँ मामूल के मुताबिक जो है लोगों का रश था, दुकानें हैं, चूँकि यहाँ गारमेंट्स की शॉप है, बच्चों की, बड़ों की
اور اس کے علاوہ جو جوتیوں کی دکانیں ہیں، گھڑیوں کی بھی شاپس ہیں، اور اس بازار میں جو ہے ٹھیلے بھی لگے ہوئے ہیں جہاں ریڈیو کے اوپر جو لوگ ہیں انہوں نے کپڑے رکھے ہوئے ہیں، جوتے بھی رکھے ہوئے ہیں، کچھ پرانے کپڑے جن کو لنڈا کہا جاتا ہے وہ بھی رکھ کے یہاں خرید و فروخت کیا جا رہا ہوتا ہے۔ یہاں بازار میں رش ہے، لوگ کافی اس بازار میں عام طرف جو ہے بلا تعطل جو لوگوں کی رہتی ہیں، جس میں فیملیز بھی آتی ہیں، بچے بھی آتے ہیں، اور جو جہاں یہ دھماکہ ہوا اس کے سامنے جو ہے ایک پوائنٹ ہے اور جو کارنر کہلاتا ہے انارکلی، جہاں سے بازار یہ شروع ہوتا ہے، وہاں پر جو ہے کچھ لوگوں نے جو ہے کھانے پینے کے ٹھیلے بھی لگائے ہوئے ہیں، کسی نے وہاں یہ جو ہے مکئی وغیرہ کی ریڑیاں بھی لگائی ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ جو زمین پر بھی کچھ لوگ جو ہیں وہ وہاں بیٹھے ہوئے تھے جنہوں نے اپنے سٹال لگائے ہوئے تھے، اخبار کا سٹال بھی تھا، اسی طرح چائے کی ایک دکان بھی تھی، اور جو یہ لوگ ہیں کھانے پینے کی دکانوں والے، انہوں نے سلنڈر بھی رکھا ہوا تھا۔ ابتدائی طور پر جب یہ دھماکہ ہوا تو اس وقت جو تھے یہاں یعنی مشاہدین یا لوگ تھے افراتفری میں تھے، چونکہ دھماکے کے بعد ایک خوف و خراش کی فضا پھیل گئی، یہاں پر جو ہے لوگ یہی سمجھے کہ شاید سلنڈر دھماکہ ہوا۔ کافی دیر تک اس بات کو ڈکلیئر نہیں کیا گیا کہ یہ ایک دھماکہ ٹائم ڈیوائس یا کوئی کسی نے یہاں جو ہے کوئی دھماکہ خیز مواد رکھا ہے اس کو ریموٹ کنٹرول سے بلاسٹ کیا گیا۔ اس حوالے سے کوئی جو ہے پولیس افسر بھی اس بات پہ راضی نہیں تھا، اس بات پہ یہی کہا جا رہا تھا کہ یہ ایک دھماکہ ہے، چھوٹی نیوئی کا دھماکہ ہے۔ شروع میں 3 زخمیوں کی اطلاع آئی، اس کے بعد جو ہے یہ تعداد بڑھتی گئی۔ جیسے ہی ہم 15 سے 20 منٹ کے دوران اس جائے وقوع پر پہنچے، وہاں اسی طرح جو حالات تھے، خون بکھرا ہوا تھا، جو دکانیں تھیں، جو 3 سے 4 یہاں دکانیں تھیں جن کے باہر یہ موٹر سائیکل کے پاس دھماکہ ہوا ہے۔ ابھی یہ کہنا کچھ قبل از وقت ہے کہ یہ دھماکہ جو ہے موٹر سائیکل کے اندر شاید اس میں دھماکہ خیز مواد فٹ کیا گیا تھا، اس کو ریموٹ کنٹرول ڈیوائس سے جو ہے اڑایا گیا، یا جو موٹر بائک پہ کوئی جو مبینہ دہشت گرد یہاں آیا تھا، وہ اب اس کے ہاتھ میں کوئی بیگ تھا، اس نے یہاں بیگ موٹر سائیکل کے ساتھ رکھا اور وہ خود پیدل یا اس بازار کی طرف اندر کی طرف نکل گیا۔ جیسے ہی وہ یہاں سے گیا، کچھ ہی لمحوں بعد یہاں ایک خوفناک دھماکہ ہوا، جس کے بعد یہاں دھواں پھیل گیا، آگ لگی۔ جو مقامی لوگ تھے، دکاندار تھے، وہ خوف سے ہو کر اپنی دکانیں چھوڑ کر بھاگے۔ اس کے بعد جو ہے ریسکیو کام، پولیس، سی ٹی ڈی، حساس ادارے کی ٹیمیں، سیکیورٹی فورسز جو ہے وہ یہاں فوری طور پر وہاں انہوں نے یہاں پہنچ کر شاید بم ڈسپوزل اسکواڈ جو ہے اس کی کوئی رپورٹ آئی ہے کہ انہوں نے اپنی رپورٹ کو پیش کی ہو کہ یہ دھماکہ خیز مواد جو تھا کن چیزوں کے اوپر مشتمل تھا؟ انہوں نے کوئی رپورٹ ابھی تک دی ہے یا اس کے لیے اس کا انتظار کیا جا رہا ہے فی الحال؟ جو دھماکہ خیز مواد کے حوالے سے رپورٹ ہے وہ ابھی تک پیش نہیں کی گئی۔ جو ذرائع ہیں ہمارے جن سے ہماری جو سورس ہیں بات ہوئی تھی، ان کا کہنا تھا کہ اس دھماکے میں جو ہے 1.5 کلو گرام کے قریب جو ہے دھماکہ خیز مواد جو ہے استعمال کیا گیا۔ جو قریبی جو عمارتیں تھیں، جو بینک تھا، اس کے جو شیشے تھے باہر والی سائڈ پہ، اس پہ ایسا لگتا تھا کہ جیسے بال بیرنگ جو گولی کا کام کرتے ہیں، دھماکے کے بعد جیسے ہی بلاسٹ ہوتا ہے تو کیل جو نٹ بولٹ ٹائپ چیزیں اس میں رکھی جاتی ہیں جو پھیلتی ہیں، جس سے انسانی جانوں کا ضیاع بھی ہوتا ہے، لوگ زخمی بھی ہوتے ہیں، ان کے نشانات یہاں پائے گئے ہیں۔ اور جو جب اس علاقے کو پورا کارڈن آف کر دیا گیا، اس کے بعد جو ہے کسی عام شہری یا ہمیں بھی یہاں وہاں آگے نہیں جانے دیا جا رہا تھا۔ جو سیکیورٹی فورسز اور دیگر ادارے ہیں جنہوں نے یہاں سے جائے وقوع سے ایویڈنس کلیکٹ کیے ہیں، ان کی جانب سے جو ذرائع نے کہا کہ یہاں سے ان کو کچھ ایسے شواہد یہ بال بیرنگ ملے ہیں کہ جس سے یہ لگتا ہے کہ اس دھماکہ خیز مواد میں یہ جو ہے استعمال کیے گئے، اور جیسے ہی دھماکہ وہ یہ ساری چیزیں ایک دم پھیلیں، جس سے لوگ بھی زخمی ہوئے، جس سے انسان 2 جو اس وقت بتائی جا رہی ہیں انسانی جانیں ضائع ہوئے ہیں، جس میں ایک بچہ بھی ہے۔ اس کے علاوہ جو 26 سے زائد جو افراد ہیں وہ زخمی ہوئے، جن کو میو ہسپتال سمیت دیگر ہسپتالوں میں شاہد صاحب دوبارہ آپ کی طرف آتا ہوں۔ میاں نویز صاحب سے ہاسپٹل کا پوچھتے ہیں، میں دوبارہ آپ کی طرف آؤں گا۔ میاں نویز صاحب، جب ہاسپٹل کا آپ نے رخ کیا تو وہاں پہ کیا صورتحال تھی؟ ریسکیو کے بعد ظاہر ہے کہ جو لوگ اس واقعے کے اندر شہید ہوئے تھے اور جو زخمی ہوئے تھے وہ ظاہر ہے ہاسپٹل کی طرف آئے۔ میو ہاسپٹل کتنا دور ہے؟ میں تو خود چونکہ کراچی کا رہنے والا ہوں، اس لیے مجھے تھوڑی سی زیادہ وضاحت آپ سے چاہیے کہ میو ہاسپٹل کتنی دور ہے، کتنی دیر میں زخمیوں کا انٹیک یہاں پر شروع ہو گیا تھا، اور اس کے بعد ہاسپٹل کا رسپانس کیا تھا؟ جی فہد، بہت شکریہ۔ ایک تو انتہائی جو ہے وہ افسوسناک واقعہ پیش آیا، لاہور کے دل میں انتہائی دکھ ہوا۔ آج جس طرح آپ نے ہسپتال کی صورتحال تو یہ انتہائی قریب ہے جس جگہ پر یہ وقوع پیش آیا، غالباً 1 کلومیٹر کا جو فاصلہ آپ کہہ سکتے ہیں، اور بہت جلدی جو ہے وہ ریسکیو اہلکاروں کی جانب سے اور دیگر ٹیموں کی جانب سے مریضوں کو میو ہسپتال منتقل کر دیا گیا تھا۔ لاہور کا یہ سب سے بڑا ہسپتال ہے